बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, अशरफ गनी की अब्दुल्ला की और जो बाइडन की मुलाकात हुई है, और इस मुलाकात के अलावा इमरान खान ने अफ़गानिस्तान को लेके अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू की है। एक उनका इंटरव्यू जो था वो इम्पॉर्टेंट था, और इसके अलावा उन्होंने न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर एक मजमून लिखा है। उस मजमून को लेके उन्होंने एक ऐसी बात कर दी है जो अशरफ गनी और अमरीका के लिए काबिल कबूल नहीं है। एब्सोल्युटली नॉट की बात नहीं कर रहा, एक और बात है। और पाकिस्तान ने अपने मुस्तकबिल को लेके, अफगानिस्तान के मुस्तकबिल को लेके सारी तस्वीर वाज़ेह कर दी है। लेकिन अगर आपको खबर ये दें कि सारे सिनेरियो के बाद पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक नया तनाज़ा आया है और अफगानिस्तान के टैंक्स पाकिस्तान की हुदूद में दाखिल हो गए हैं। और अगर ये भी आपको बताएं कि पाकिस्तान के फौजी इन टैंकों के ऊपर चढ़ के अपनी सेल्फीज बना रहे हैं या तस्वीर बना रहे हैं, तो आप यकीन नहीं करेंगे। लेकिन ये खबर हकीकत पे मबनी है, ये हम नहीं कह रहे। ये अफगानिस्तान के आला हुकाम, अफगानिस्तान का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि अफगानिस्तान की फौज के टैंक पाकिस्तान की हुदूद में दाखिल हुए हैं और पाकिस्तान के फौजियों को इन टैंक्स के साथ देखा गया है। ये क्या मामला है, ये क्या वजह है, टैंक्स कैसे पाकिस्तान में आ गए? पाकिस्तान ने तो बाड़ लगाई हुई है, ड्यूरेंट लाइन कैसे पार हो गई? ये टैंक्स का मामला क्या है? ये सबसे बड़ी स्टोरी है। और फिर अशरफ गनी के साथ मुलाकात के दौरान जो बाइडन ने ऐसा क्या कहा है कि जिसके बाद सूरत हाल मजीद खराब हो गई है और अशरफ गनी की हुकूमत अब चंद हफ्तों या चंद महीनों तक शायद महदूद हो जाए। ये तमाम खबरें तफसील के साथ आपकी खिदमत में पेश करेंगे, लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचते रहे। अशरफ गनी की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के दौरान वहां पे जो अमेरिका के सदर जो बाइडन हैं, उन्होंने वाज़ेह कर दिया है। उन्होंने कहा है कि हम जा रहे हैं और हमारे जाने के बाद अब फैसले हमने नहीं करने, अब अफगानिस्तान के लोगों ने अपने मामलात हल करने हैं, इसलिए अफगानिस्तान के लोग अपने मसाइल हल करें और अब नजरें हम पे ना रखें। लेकिन साथ ही कहा कि अपने मसाइल हल करो, अफगानिस्तान की जो भी हुकूमत होगी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो भी हुकूमत होगी हम उसके साथ शराकत दारी कायम करेंगे। क्या तालिबान की हुकूमत के साथ भी शराकत दारी कायम करेंगे? क्या तालिबान की हुकूमत को भी एक्नॉलेज करेंगे? इसमें समझने वालों के लिए निशानियां काफी है। लेकिन मैं आपको असल खबर टैंक्स वाली के ऊपर लेके जाना चाहता हूं। कुछ दिन पहले अफगानिस्तान के अंदर एक तब्दीली हुई है। वो तब्दीली बड़ी मेजर थी। तब्दीली ये थी कि अफगानिस्तान ने अपने वजीर दाखिला, अपने वजीर दिफा और अपने आर्मी चीफ को तब्दील कर दिया है। और वजीर दाखिला की तब्दीली इसलिए इंपॉर्टेंट है कि सदर के बाद यहां पे जो इंटीरियर मामलात हैं वो अब अफगानिस्तान के अंदर चूंकि संगीन होने जा रहे हैं, इसलिए इस शख्स ने देखना है कि अफगानिस्तान के अंदर अब क्या हुकूमत की स्ट्रेटजी होगी। और यहां पे हयातुल्लाह हयात को तब्दील किया गया और हयातुल्लाह की जगह पे अब्दुस सत्तार को लाया गया। और ये अशरफ गनी के इंतहाई क्लोज्ड आदमी हैं, इंतहाई काबिल एतमाद शख्सियत हैं जिनको ये नई जिम्मेदारी दी गई। अच्छा, जिन साहब को ये जिम्मेदारी दी गई है, उन्होंने हफ्ते के रोज अफगानिस्तान के सूबे पख्तिया का दौरा किया है। और पख्तिया के दौरे के दौरान वहां पे उन्होंने बातचीत करते हुए कुछ ऐसी चीजें की हैं, कुछ ऐसे अल्फाज अदा किए हैं जो आपके लिए इंतहाई अलार्मिंग है। उन्होंने कहा है कि हमारे पास कुछ ऐसी इंटेलिजेंस मालूमात हैं, हमारे पास कुछ ऐसी काबिल एतमाद चीजें हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर हम ये कह सकते हैं कि अफगानिस्तान की फौज के टैंक्स, अफगानिस्तान की फौज की गाड़ियां, अफगानिस्तान की फौज का असलहा अफगानिस्तान से निकल के पाकिस्तान में दाखिल हो रहा है। और ये बात सिर्फ यहां पे वजीर दाखिला ने नहीं की, जो लोकल गवर्नर्स के कमांडर हैं उन्होंने भी कहा है कि हमारे पास से मालूमात और सबूत हैं, आपको जो मीडिया में नहीं दिखाया जा रहा, ना पाकिस्तान के अंदर ना अफगानिस्तान के अंदर। अफगानिस्तान के टैंक्स के गाड़ियों के साथ पाकिस्तान के फौजियों की तस्वीर हमारे पास सबूत के तौर पे।
لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ٹینکس، یہ گاڑیاں افغانستان سے پاکستان آ کیسے رہی ہیں؟ اس کا جواب دیتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ طالبان، یعنی افغانستان کے طالبان، افغانستان کی فوج کا اسلحہ، گاڑیاں، ٹینکس اب ڈیورنڈ لائن کے اس پار یعنی پاکستان پہنچا کے وہاں پہ اکٹھا کر رہے ہیں، اور وہاں پہ پاکستان کے فوجی ان کو ویلکم کر رہے ہیں۔ اب یہ انتہائی بیہودہ الزام ہے، اور کہا کہ پاکستان کے فوجیوں کی تصاویر ان ٹینکس اور ان گاڑیوں کے ساتھ بطور ثبوت ہمارے پاس موجود ہے۔ حالانکہ پاکستان اور افغانستان کے بارڈر کے اوپر فینس لگ چکی ہے، اور آپ چاہیں تو آپ اپنی وہاں پہ پیٹرولنگ بڑھا سکتے ہیں۔ اچھا، یہ ہو کیسے رہا ہے یہ بھی بتا دیا۔ کہا جو زابل کا صوبہ ہے، زابل کے صوبے کے وایا یہ ساری چیزیں پاکستان پہنچ رہی ہیں۔ اچھا، اب طالبان کے جو ترجمان ہیں ذبیح اللہ، انہوں نے اس بات کی تردید کر دی ہے کہ افغانستان کے طالبان کوئی اسلحہ، کوئی گاڑی، کوئی ٹینکس جو ہیں وہ پاکستان منتقل نہیں کر رہے، یعنی تردید کر دی، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ جھوٹی بات ہے۔ اب معاملہ ہے کیا؟ معاملہ یہ ہے کہ پکتیا کے اندر پچھلے ہفتے سے شدید لڑائی چل رہی ہے، اور اس شدید لڑائی کے دوران افغانستان کی جو فوج ہے، افغانستان کی جو پولیس ہے، اس کو شکست کا سامنا ہے۔ یعنی میں اگر آپ کے سامنے یہ رکھوں کہ 14 میں سے 10 ایسے ضلع ہیں جہاں پہ طالبان کی حکومت ہے، اور پھر پکتیا صوبے کے اندر افغانستان نے یہ بھی الزام لگایا کہ انہوں نے کچھ ایسی شخصیات کو گرفتار کیا ہے جن کا تعلق پاکستان کے ساتھ ہے، اور یہ شخصیات افغانستان کے طالبان کے ساتھ مل کے افغانستان کی فوج کے خلاف لڑ رہے تھے، اور ہم نے ان کو گرفتار کیا ہے۔ اب اس خبر کا بھی کوئی ثبوت نہیں دیا گیا۔ اچھا، اب یہ معاملہ ہے کیوں؟ ایسی باتیں اب پاکستان کے ساتھ تنازع کی طرف افغانستان کی حکومت کیوں جا رہی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اشرف غنی جب ملاقات کرنے گئے وہاں پہ جو بائیڈن کے ساتھ، تو جو بائیڈن نے پاکستان کے خلاف ایسی کوئی بات نہیں کی۔ انہوں نے پاکستان کے خلاف کان بہت بھرے، اور دوسری جانب پاکستان کے وزیر اعظم نے نیو یارک ٹائمز کے اندر لکھتے ہوئے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے، جس سے اشرف غنی حکومت کے کان کھڑے ہو گئے ہیں اور ٹانگیں کانپنے لگی ہیں۔ کیا ہے؟ عمران خان نے کہا ہے کہ ہم افغانستان کے اندر اس حکومت کو سپورٹ کریں گے جس کو لوگ سپورٹ کریں گے۔ کم از کم موجودہ گورنمنٹ تو ہمیں لوگوں کی بنیاد کے اوپر سٹے کرتے ہوئے دکھائی نہیں دیتی۔ دوسرا یہ کہا کہ اگر طالبان قبضہ کر لیں پورے افغانستان کے اوپر، ان سے پوچھا گیا کہ پاکستان کا رد عمل کیا ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ اگر طالبان قبضہ کر لیتے ہیں، ان کی حکومت قائم ہو جاتی ہے، تو پاکستان کی حکومت ہر وہ کام کرے گی جو آئین، قانون اور انٹرنیشنل لا اجازت دیتا ہے، لیکن ہم افغانستان کے طالبان کے خلاف کوئی ملٹری ایکشن نہیں کریں گے۔ یہ پیغام صرف اشرف غنی کو نہیں تھا، یہ امریکہ کو بھی تھا۔ یعنی ہم طالبان کے خلاف کوئی ایسی کارروائی نہیں کریں گے جس کی وجہ سے ہمارے اور ان کے تعلقات بطور حکومت، کیونکہ تب تو ان کی حکومت قائم ہوگی، جس سے خراب ہو۔ اب اس چیز کو لے کے اشرف غنی کی حکومت کو یہ یقین ہو گیا ہے کہ اب ہم مارے جائیں گے، اور اس مارے جانے کو لے کے وہ پاکستان کے اوپر الزامات لگا کے نیا تنازع پیدا کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ افغانستان کے طالبان کہہ رہے ہیں کہ وہ جیت گئے ہیں، اور اس جیت کے دعوے کو متنازع کرنے کے لیے اور یہ سارا الزام پاکستان کے اوپر لگانے کے لیے، پاکستان کو گھسیٹنے کے لیے، اب افغانستان کے وزیر داخلہ اس نئی چال کے ساتھ آئے ہیں۔ لیکن اگر حمداللہ محب کی سازشیں کامیاب نہیں ہوئیں تو عبدالستار صاحب کی بھی کامیاب نہیں ہوگی۔ مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے پر فالو کر سکتے ہیں۔ میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔